वेलकम बैक। अक़वाम मुत्तहिदा के फोरम पर पाक भारत जंग का तज़किरा। सदर ट्रंप ने एक बार फिर पाक भारत जंग रुकवाने का क्रेडिट ले लिया। पाकिस्तान और भारत समेत दुनिया में 7 जंगें खत्म कराई, कभी अक़वाम मुत्तहिदा ने राबता नहीं किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली से खिताब, कहते हैं पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग बंदी कराई, ईरान और इसराइल के दरमियान भी जंग खत्म कराई। अक़वाम मुत्तहिदा ने कभी मुज़ाकरात में साथ नहीं दिया। मैंने तमाम जंगें उन ममालिक के कायदीन से बात करके खत्म कराई। सब समझते हैं अमन की कोशिशों पर मुझे नोबेल इनाम मिलना चाहिए। गजा में जंग बंदी हो जानी चाहिए। जंग बंदी के लिए आलमी बरादरी को मुश्तरका किरदार अदा करना होगा। अमरीकी सदर ट्रंप का अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली से खिताब, कहते हैं हमास की वजह से गजा जंग बंदी मुआहिदा नहीं हो रहा। हमास ने अमन के मुनासिब पेशकशों को मुस्तरद किया। हमास तमाम इसराइली कैदियों को फौरी रिहा करे। फ़लस्तीन को तस्लीम करना हमास के लिए ज़बरदस्त इनाम होगा। ईरान को कभी भी जौहरी हथियार हासिल करने की इजाज़त नहीं देंगे। अमरीकी सदर ट्रंप कहते हैं ईरान की तीनों बड़ी जौहरी तंसीबात को तबाह कर दिया। ईरान पर जिस तरह हमला किया वो अमरीका के सिवा कोई दूसरा मुल्क कर ही नहीं सकता था। रूस मुआहदे के लिए तैयार ना हुआ तो भारी टैरिफ लगाएंगे। रूसी तेल खरीद कर भारत प्यूटन को मजबूत कर रहा है। यूरोपीय ममालिक रूस से तेल और गैस खरीदते हैं, ये शर्मनाक है। कार्बन अखराज जैसी बातें बकवास हैं, मौसमियाती तब्दीली धोखा है। अमरीकी सदर ट्रंप कहते हैं हजारों फैक्ट्रियां बंद हो गई। दुनिया की तारीख में क्लाइमेट चेंज जैसा धोखा नहीं देखा। मौसमियाती तब्दीली की बातें बेवकूफ़ों ने फैलाई हैं। ग्रीन एनर्जी फ्रॉड से बचने की कोशिश ना की तो आपका मुल्क तबाह हो जाएगा। उम्मीद है अक़वाम मुत्तहिदा AI और हयातियाती हथियारों पर काम करेगा। अक़वाम मुत्तहिदा गैर कानूनी दाखिला रोकने के लिए ताउन करे, सहूलतकार ना बने। अक़वाम मुत्तहिदा के समाज सरबराह इजलास से खिताब के दौरान अमरीकी सदर ट्रंप की आलमी इदारे पर सख्त तनकीद, कहा आलमी इदारा मसाइल हल करने की बजाय नए मसाइल पैदा कर रहा है। सबसे बड़ी मिसाल गैर कानूनी हिजरत है, जिसे उन्होंने हमारे दौर का सबसे बड़ा सियासी मसला करार दिया। ट्रंप ने इल्ज़ाम लगाया कि अक़वाम मुत्तहिदा मगरबी ममालिक और उनकी सरहदों पर हमले की माली मुआवनत कर रहा है। उनके मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा गैर कानूनी तारकीन वतन को खुराक, रिहाइश, सफरी सहूलियात और डेबिट कार्ड्स फराहम करता है। आगे बढ़े, आपको बताएं अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की लंदन के मेयर सादिक खान पर दोबारा सख्त तनकीद, कहा लंदन का मेयर निहायत खराब है। उसकी पॉलिसियों ने शहर को बुरी तरह बदल दिया। ये लोग शरीयत लाना चाहते हैं मगर ये अलग मुल्क है, ये नहीं हो सकता। उन्होंने यूरोप की इमिग्रेशन पॉलिसी को भी शदीद तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि इमिग्रेशन और तवानाई के खुदकुशी जैसे मंसूबे मगरबी यूरोप की तबाही का सबब बनेंगे। गुज़िश्ता हफ्ते भी ट्रंप ने सादिक खान को दुनिया के बदतरीन मेयरों में से एक करार दिया था और कहा था कि उन्होंने जानबूझकर इसे विंडसर के बैंकोट में मदऊ नहीं किया। सादिक खान पर शरीयत नाफिज करने के इल्जाम पर लंदन मेयर ऑफिस और बरतानवी वजीर सेहत का सख्त रद्द अमल। मेयर ऑफिस के तर्जुमान ने कहा हम इन हौलनाक और मुतसिब तबसरों को जवाब देकर वक़्त नहीं देंगे। लंदन दुनिया का अजीम तरीन शहर है जो बड़े अमरीकी शहरों से ज़्यादा महफूज है और ये बात बाइस मुसरत है कि अमरीकी शहरियों की रिकॉर्ड तादाद लंदन मुंतकिल हो रही है। बरतानवी वजीर सेहत ने ट्रंप के बयान को रद्द करते हुए कहा सादिक खान लंदन में शरीयत नाफिज नहीं कर रहे। मैं फ़ख्र करता हूँ कि वो हमारे मेयर हैं। लंदन के पहले मुसलमान मेयर सादिक खान पर ट्रंप मुतअद्दिद बार तनकीद कर चुके हैं, ताहम बरतानवी सियासी हलकों और अवाम की बड़ी तादाद उनकी हिमायत करती है। तुर्क सदर रजब तय्यब एर्दोगान का जनरल असम्बली से खिताब, कहा कतर पर हमला ये जाहिर करता है कि इसराइली क़यादत मुकम्मल तौर पर काबू से बाहर हो चुकी। वज़ीर आज़म नेतन्याहू ना तो अमन में दिलचस्पी रखते हैं और ना ही यरगमालियों की रिहाई में। इसराइल खुद को सिर्फ गजा और मगरबी किनारे तक महदूद नहीं रख रहा बल्कि शाम, यमन, ईरान और लबनान पर हमले करके पूरे खित्ते के अमन को खतरे में डाल रहा है। आज का दिन मसलूम फ़लस्तीनियों और मसलूम इंसानियत के साथ डट कर खड़े होने का दिन है। जो कोई खामोश है वो इस बर्बरियत में इसराइल के साथ बराबर के शरीक है। यह दहशतगर्दी के खिलाफ जंग नहीं बल्कि कब्जा, बेदखली, जिलावतनी, नस्लकुशी और इज्तिमाई तबाही है। गजा में कोई जंग नहीं हो रही क्योंकि जंग दो फरीकों के दरमियान होती है। एक तरफ जदीद फौज है जिसके पास मौलिक तरीन हथियार हैं और दूसरी तरफ निहत्ते शहरी और मासूम बच्चे हैं। कोयटा में जाफर एक्सप्रेस को दहशत के
علاقے میں ٹریک پر دھماکہ، ریلوے حکام کے مطابق حادثے میں ٹرین کی 3 بوگیاں پٹری سے اتر گئی ہیں، جن میں سے 1 بوگی الٹ گئی جبکہ 2 پٹریوں سے اتر گئی ہیں۔ جعفر ایکسپریس پشاور سے کوئٹہ جا رہی تھی کہ یہ واقعہ پیش آیا۔ حادثے کے بعد امدادی ٹیمیں اور ایمبولینسز جا وقوع کی طرف روانہ کر دی گئی تاکہ زخمیوں کو اسپتال منتقل کیا جا سکے۔ ریلوے حکام کا کہنا ہے جعفر ایکسپریس کے تمام مسافروں کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے اور ٹرین کو مکمل طور پر خالی کرا لیا گیا ہے۔ حکام کے مطابق جلد ہی پٹری سے اترنے والی بوگیوں کو ہٹانے کے لیے ریسکیو آپریشن شروع کر دیا جائے گا۔ حالیہ سیلاب سے نقصانات کی تحقیقات، متاثرین کی بحالی کی لائحہ مرتب کرنے، آئندہ سیلاب سے بچاؤ کے لیے سفارشات کے لیے پنجاب اسمبلی کی اعلیٰ اختیاراتی کمیٹی قائم کر دی گئی۔ پنجاب اسمبلی سیکریٹریٹ نے کمیٹی کے قیام کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق پیپلز پارٹی کے سید علی حیدر گیلانی کمیٹی کے کنوینئر ہوں گے۔ کمیٹی میں 24 اراکین اسمبلی شامل ہیں۔ وزیر آبپاشی قاسم پیرزادہ، سمیع اللہ خان، شوکت راجہ، احمد اقبال چودھری اور دیگر کمیٹی کے ممبر ہوں گے۔ کمیٹی 30 دن میں اپنی رپورٹ تیار کرے گی۔ کمیٹی سیلاب سے زراعت، لائف سٹاک، انفراسٹرکچر کے نقصانات کا جائزہ لے گی۔ کمیٹی سیلاب متاثرین کے نقصانات کا بھی تخمینہ لگائے گی۔ کمیٹی سیلاب میں انسانی جانوں کے ضیاع کے اسباب اور عوامل کا بھی جائزہ لے گی۔ کمیٹی مستقبل میں سیلاب سے بچاؤ کے لیے تجاویز بھی مرتب کرے گی۔ خیبر پختونخوا حکومت نے پنجاب سے صوبے کو آٹے اور گندم کی بندش پر سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ سرکاری سرائے کے مطابق درخواست میں موقف اختیار کیا جائے گا کہ آئین کے آرٹیکل 151 کے تحت کوئی صوبہ غذائی اجناس کی ترسیل پر پابندی نہیں لگا سکتا۔ گندم اور آٹے کی ترسیل بند ہونے سے صوبے میں آٹے کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے۔ صوبائی سیکرٹری فوڈ شاہ محمود خان نے کہا کہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے گندم آٹے کے معاملے پر سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کی ہدایت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ صوبائی حکومت جلد سپریم کورٹ سے ریٹ دائر کرے گی۔ خیبر پختونخوا کا گندم اور آٹے کا 83% انحصار پنجاب پر ہے۔ خیال رہے کہ گزشتہ ماہ سے پنجاب سے خیبر پختونخوا میں آٹے اور گندم کی ترسیل پر پابندی عائد ہے، جس کے باعث صوبے میں گندم اور آٹے کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ 20 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت 1050 روپے کا اضافہ ہوا اور 20 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت 2200 روپے ہے۔ قومی اسمبلی کی غذائی تحفظ کی قائمہ کمیٹی کے اجلاس میں وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے اسمگلنگ کے بڑھتے ہوئے واقعات کا انکشاف کیا، جس میں پہلے سگریٹ، چھالیاں اور دیگر اشیاء شامل تھی اور اب جانور بھی بارڈر پر تعینات سیکیورٹی اہلکاروں کی ملی بھگت سے اسمگل کیے جا رہے ہیں۔ اجلاس میں گندم اور چینی کی پیداوار، قیمتوں اور درآمدات پر بھی تفصیلی گفتگو ہوئی۔ رانا تنویر حسین نے گنے کی کم پیداوار، سپورٹ پرائز کی عدم فراہمی اور چینی مافیا کی چینی کی قیمت میں اضافے کی وجوہات بیان کی۔ انہوں نے بتایا کہ گندم کی پیداوار میں کمی کی وجہ سے اس سال گندم درآمد کرنے کی ضرورت پڑے گی، جس سے قومی خزانے پر بوجھ بڑھے گا۔ حکومت گندم کی امدادی قیمت بحال کرنے کے لیے IMF سے رابطے میں ہے تاکہ کسانوں اور عوام کا تحفظ یقینی بنایا جا سکے۔ چینی کی پیداوار اور سرپلس کی صورتحال پر بھی روشنی ڈالی گئی اور چینی کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے اقدامات پر زور دیا گیا۔ پنجاب میں نوزائیدہ بچوں کے لیے ہیپیٹائٹس ویکسین کی فراہمی میں قلت، محکمہ صحت پنجاب نے متعلقہ نجی کمپنی کو بلیک لسٹ کر دیا۔ ڈی جی ہیلتھ پنجاب کی جانب سے کمپنی کے خلاف باضابطہ حکم جاری کیا گیا ہے۔ حکم کے تحت آئندہ 3 سال تک کمپنی کسی بھی سرکاری ٹینڈر میں شامل نہیں ہو سکے گی۔ دستاویزات کے مطابق 2024 میں محکمہ صحت نے ہیپیٹائٹس ویکسین کی 30 لاکھ خوراکوں کا آرڈر دیا تھا، تاہم کمپنی نے صرف 5,24,000 خوراکیں فراہم کی۔ متعدد بار یاد دہانیوں اور ہدایات کے باوجود باقی خوراکیں فراہم نہ کی گئی۔ کمپنی نے بھارت میں واقع اپنے مینوفیکچرنگ پلانٹ کی خرابی کو ویکسین کی عدم فراہمی کی وجہ قرار دیا ہے۔ کراچی کے علاقے لانڈی میں 7 سالہ بچے 7 کو زیادتی کے بعد قتل کر دیا گیا۔ مقتول بچے کے ورثاء اور اہل علاقہ نے لانڈی تھانے کے باہر شدید احتجاج کیا۔ شارع بلاک ہونے کے باعث مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ احتجاج کے دوران مظاہرین نے انصاف کی فراہمی میں تاخیر پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا ہے۔ کراچی کے علاقے باکرنگی ملی ندی بند والی پٹی پر اینٹی انکروچمنٹ ٹیم کا حملہ، نامعلوم افراد کی جانب سے اسسٹنٹ کمشنر کرنگی اور ٹیم پر فائرنگ، پتھراؤ سے 4 افراد زخمی ہو گئے، زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ AC کرنگی کے مطابق ملی ندی بند پر قائم انکروچمنٹ کے خلاف آپریشن جاری تھا۔ کچھ غیر قانونی مکان ٹیم نے گرائے، نامعلوم جمع ہو گئے۔ نامعلوم افراد نے پہلے پتھراؤ کیا پھر فائرنگ شروع کر دی۔ معلوم افراد نے ایک ٹرک کو نقصان پہنچایا اور جلانے کی بھی کوشش کی۔ اینٹی انکروچمنٹ ٹیم نے 4 ملازم پتھر لگنے سے زخمی ہو گئے۔ پولیس کی مزید نفری طلب کر لی گئی۔
बैरिस्टर अली जफर प्रोग्राम ABN न्यूज़ तजिया में गुफ्तगू, कहा अफगानिस्तान को तनहा करने के बजाय बातचीत की राह अपनाएं जाए। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मकामी लोगों की मुशावरत ज़रूरी है। बानी PTI तसादुम नहीं मुकालमे की हामी है। अलकादिर ट्रस्ट केस बेबुनियाद और झूठा है। मासी की तरह ये मुकदमा भी खत्म हो जाएगा। झूठे मुकदमात बनाने वालों से हर्जाना वसूल होना चाहिए। तो शखाना 2 भी बेबुनियाद मुकदमा है, जल्द खत्म होगा। बानी PTI को कैद में तन्हाई के जरिए जहनी अजियत दी जा रही है। किताबें और TV तक की सहूलियात छीन ली गई। बानी PTI ने कहा, किसी डील में नहीं जाऊंगा। हुकूमत बानी PTI का मौकिफ दुबाना चाहती है। जहां तक अफगानिस्तान का ताल्लुक है, ये नहीं हो सकता कि हम उनको आइसोलेट कर दें। खात्मा तो हमने करना है टेररिज्म का, दहशतगर्दी का, लेकिन उसमें मुकामी लोगों की मुशावरत कायम करनी है। अफगानिस्तान के साथ बातचीत करें और बात करने के बाद दहशतगर्दी के खिलाफ कोई एक यूनाइटेड फ्रंट कायम करें। तोशाखाना 2 केस जो चल रहा है, बोगस केस है, ये एक बिल्कुल बेबुनियाद और झूठा केस है। अलकादिर केस भी ख़त्म ज़रूर होगा, तो वो किताबें भी नहीं दी जा रही। आप कहते हैं TV हो जाए उधर, तो TV भी बंद कर दी जाती है। खान साहब ने बड़ा वाज़े तौर पे किसी किस्म की बातचीत नहीं हो सकती, ना हुकूमत के साथ ना किसी और के साथ। WHO और अमरीकी साइंटिफिक एसोसिएशन ने वाज़ेह किया कि वैक्सीन और नाटोलर का ऑटिज्म से कोई ताल्लुक नहीं। दोनों इदारों ने शक्कुक व शुबहात को मुस्तरद करते हुए कहा कि साइंसी शवाहिद इस बात की तस्दीक करते हैं कि ये दावे बेबुनियाद है। अमरीकी साइंटिफिक एसोसिएशन ने व्हाइट हाउस के हालिया बयान को साइंसी हक़ाइक़ के मुनाफी करार देते हुए अवामी एतमाद के लिए नुकसानदेह करार दिया। 2024 के स्वीडिश तहकीक में भी 24 लाख बच्चों के तजिए से कोई ताल्लुक साबित नहीं हुआ।